अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टर्न कुरान एंड हदीस चैनल में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। हमारी पिछली वीडियो में हमारा नौरानी क़ायदा मुकम्मल हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ कुरान पाक शुरू करेंगे पढ़ना। सूरह फातिहा से इसको स्टार्ट करेंगे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोगों को किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी का सामना ना हो। अच्छी तरह से मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूँ हर चीज़। तो अपना सबक शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताती चलूँ, मैंने एक वीडियो में आप लोगों को गुन्ना के बारे में बताया था कि गुन्ना क्या होता है। दोबारा से फिर बता देती हूँ कि नाक की सख्त हड्डी में आवाज़ ले जाकर एक अलिफ की मिक़दार के बराबर ठहर कर पढ़ने को गुन्ना कहते हैं। हरूफ गुन्ना कौन कौन से हैं, यानी कि किन हरूफ पर गुन्ना किया जाता है। नून और मीम। जब नून और मीम मुशद्दद हों, यानी कि इनके ऊपर शद हो, तो उन पर गुन्ना करना वाजिब है। मसलन इन्न, सुम्मा। गुन्ना के कुल 20 हरूफ हैं। ये मैंने आप लोगों को बताया था कि गुन्ना के कुल 20 हरूफ हैं, जिनमें से हमने 16 हरूफ पढ़े थे और 4 हरूफ हमारे रहते हैं। तो मेरी कोशिश है कि आज मैं आप लोगों को कुरान पाक की तिलावत शुरू करने से पहले उन 4 हरूफ के बारे में भी बता दूं, ताकि आप लोगों को पढ़ने में आसानी हो। 16 हरूफ हमने जो पढ़े थे, उनमें से 15 हरूफ इख्फा थे और एक हर्फ बा, जिसे क़ल्ब माल इख्फा कहते हैं। हरूफ इख्फा और हर्फ क़ल्ब, हर्फ क़ल्ब की मैंने आप लोगों को तफसील बता दी थी। और बाकी के जो 4 हरूफ हैं वो हैं हरूफ इदगाम। ठीक है, हरूफ इदगाम। तो आज इंशाल्लाह मैं आप लोगों को हरूफ इदगाम की तफसील बताने की कोशिश करूंगी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ आ जाएगी। तो इदगाम है क्या? इदगाम के हरूफ, टोटल हरूफ कितने हैं? गुन्ना में तो उसके 4 हरूफ इस्तेमाल होते हैं, जिनको बागुन्ना कहते हैं। ठीक है, इदगाम बागुन्ना जिनमें होता है। लेकिन इदगाम के टोटल हरूफ कितने हैं? इदगाम के टोटल 6 हरूफ हैं, जिनका मजमुआ यअमालून है। ठीक है, यअमालून यानी कि हरूफ हैं या, वा, मीम, लाम, वाव, नून। ये 6 हरूफ हैं जो कि हरूफ इदगाम कहलाते हैं। अब हरूफ इदगाम की भी आगे इक़साम है। हरूफ इदगाम की 2 इक़साम हैं, इदगाम बागुन्ना और इदगाम बिला गुन्ना। ठीक है, अब हमारे जो गुन्ना में हमारे जो हरूफ इस्तेमाल होंगे वो हैं इदगाम बागुन्ना। आपको अल्फाज से समझ आ गई होगी कि बागुन्ना यानी कि जिनमें गुन्ना होगा, और बिला गुन्ना जहां गुन्ना नहीं होगा। हरूफ गुन्ना वहां होंगे लेकिन वहां पर गुन्ना नहीं होगा। तो इदगाम की इकसाम है 2, इदगाम बागुन्ना और दूसरी है इदगाम बिला गुन्ना। तो मैं आप लोगों को दोनों की इंशाल्लाह तफसील बताऊंगी आज। इदगाम बागुन्ना के हरूफ हैं 4, जो कि गुन्ना में इस्तेमाल होते हैं। टोटल 20 हरूफ में 15 हरूफ इख्फा, 4 हरूफ इदगाम, एक हर्फ बा, जिसे क़ल्ब माल इख्फा कहते हैं। हरूफ इख्फा भी हमने पढ़ लिए 15, एक हर्फ बा भी पढ़ लिया। आज जो है वो इदगाम बागुन्ना के 4 हरूफ और बिला गुन्ना के 2 हरूफ भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। पहले हम पढ़ लेते हैं इदगाम बागुन्ना के 4 हरूफ, जिनका मजमुआ है यूमिन, यानी कि या, वाव, मीम और नून। ये 4 हरूफ हैं जिनमें इदगाम बागुन्ना होगा, मगर इसमें शर्त है कि नून साकिन या नून तनवीन और हरफे इदगाम, नून साकिन या नून तनवीन, ठीक है, और हरफे इदगाम यानी कि या, वाव, मीम और नून दोनों एक ही कलमा में इकट्ठे ना हों।
ٹھیک ہے، پھر وہاں پر ہوگا ادغام باغنا، جیسے من یؤمن، میم نون یا واو میم نون، لیکن نون جو ہے وہ ساکن ہے یا مشدد ہے، تو ہم پڑھیں گے میم یا زبر مئی، یا واو پیش یو، میم نون زیر من، من یؤمن، ٹھیک ہے۔ تو من جو ہے علیحدہ ہے، یؤمن علیحدہ ہے، دو علیحدہ علیحدہ کلمے ہیں، ٹھیک ہے۔ من ایک الگ کلمہ ہے، یؤمن ایک الگ الگ کلمہ ہے، تو دونوں ایک کلمہ میں اکٹھے نہیں ہیں، تو یہاں پر ہوگا ادغام باغنا، من یؤمن، من یؤمن، اس طرح سے اکٹھا تیز تیز نہیں پڑھ دیں گے، یا من یؤمن نون کی آواز نہ آئے اس طرح دبا کے آواز کو نہیں پڑھنا، من یؤمن۔ ایک اور ہے من یقول، من یقول، من یقول، میا نون کی آواز کو پوشیدہ نہیں کرنا، واضح کرنا ہے، من یقول فی جنات یتساءلون، ٹھیک ہے۔ یہاں دو زیر کی تنوین ہے، فی جنات ایک الگ کلمہ ہے، آگے دوسرا کلمہ آ جاتا ہے یتساءلون، لیکن یا جو ہے مشدد ہے اور پیچھے دو زیر کی تنوین ہے، ان کو ملانا ہے، تو یہاں پر ہوگا ادغام باغنا، فی جنہ، یہاں پر تو صرف غنہ ہوگا، لیکن تین یتسا جو تین یا پڑھتے ہیں ہم، وہاں پر ہوگا ادغام باغنا، فی جنات یتساءلون، ٹھیک ہے۔ یہ تھے حروف ادغام، لیکن اگر حرف نون ساکن یا نون تنوین اور حرف ادغام ایک ہی کلمہ میں ہوں تو ادغام نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، اس کو نوٹ کر لیں، کاپی پینسل لے لیں، اس پر نوٹ کر لیں، اس کو اچھے سے یاد کریں کہ اگر یومن جو حروف ہیں، حروف ادغام یا واو میم اور نون، نون ساکن یا نون تنوین اور حرف ادغام ایک ہی کلمہ میں اکٹھے نہ ہوں، ٹھیک ہے، یاد رکھنا ہے آپ نے، اگر اکٹھے نہ ہوں تو ادغام ہوگا، اور اگر یہ ایک ہی کلمہ میں اکٹھے ہوں تو ادغام نہیں ہوگا، تو اس کو کیا کہیں گے؟ جہاں پر ادغام ہوگا تو اس کو تو کہیں گے ادغام باغنا، لیکن جہاں ادغام نہیں ہوگا اس کو کہیں گے اظہار مطلق، اظہار مطلق، ٹھیک ہے۔ تو جہاں ادغام نہیں ہوگا اس کی بھی ہم مثال دیکھ لیتے ہیں، جیسے دنیا، ٹھیک ہے، دنیا، دن، یہاں پر ہم نے دن یا نہیں پڑھنا، دن یا دن نہیں کہنا، ٹھیک ہے، دال نون واو، دال نون پیش دن، یا الف زبر یا، دن یا۔ پھر ایک اور مثال دیکھ لیتے ہیں، قنوان، اب قنوان نہیں پڑھنا ہم نے، قن، قاف نون زیر قن، قنوان، بن یان، صنوان، اب جو ہے یہ اکٹھے ایک ہی کلمہ میں آ رہے ہیں، جیسے دن یا، دال نون پیش دن، یا الف زبر یا، نون جو ساکن ہے اس کے بعد یا جو ہے اسی کلمہ میں آ گیا ہے، یہاں پر ادغام نہیں ہوگا، اظہار مطلق ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ان چار حروف کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم جو ادغام بلا غنہ ہے اس کے دو حروف ہیں، 6 ٹوٹل حروف تھے ادغام کے، 4 باغنہ کے وہ ہم نے پڑھ لیا، باقی رہ گئے 2، وہ ہیں ادغام بلا غنہ کے۔ تو ادغام بلا غنہ کے جو 2 حروف ہیں وہ باقی بچتے ہیں لام اور را، ٹھیک ہے، ادغام بلا غنہ 2 حروف لام اور را میں ہوتا ہے۔ اس کی مثال دیکھ لیتے ہیں ہم، جیسے من ربہم، من لدن، ھدی للمتقین، غفور الرحیم۔ یہاں پر نون کی آواز واضح نہیں ہوگی، اس کے مخرج کو پوشیدہ کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ ادغام بلا غنہ جو ہے اس کے معنی ہے نون کی آواز کو حرف کے مخرج میں، ٹھیک ہے،
नून की आवाज को हर्फ के मखरिज में पोशीदा करना, छुपाना उसको, ठीक है। अगर आवाज बिल्कुल छुप जाए तो फिर सही इदगाम आपने किया, ठीक है, सही इदगाम बिला गुन्ना, इसको भी जहन में रखना है। अगर आवाज आपसे नहीं छुपी, नून की आवाज जो है वो जाहिर हो रही है, तो फिर आपने इदगाम सही से नहीं किया, उसकी दोबारा से आपको प्रैक्टिस करना होगी। मिसाल दोबारा देख लेते हैं। मिर रब्बिहिम, मिर मिर, नून की आवाज नहीं आनी चाहिए, मीम को रा से मिलाना है। मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम, मिल्लादुन, अब मिल्लादुन में मीम के बाद नून साकिन है और आगे लाम, दूसरे कलमे में है लाम, जब लाम मुशद्दद है उसके ऊपर जबर, दाल नून पेश दुन, मिल्लादुन। अब लेकिन मिल मिल, नून की आवाज नहीं आनी चाहिए, मीम को लाम से मिलाना है, मिल्लादुन। हुदल लिल मुत्तकीन, दाल के ऊपर दो जबर की तनवीन है और आगे लाम मुशद्दद है, हरफ बिला गुन्ना, ठीक है, इदगाम बिला गुन्ना का हरफ है लाम। लेकिन यहाँ पर हुदल लिल, हुदल, हुदल, ला, नून की आवाज नहीं आनी चाहिए, हुदल लिल, दाल को डायरेक्ट जो है वो लाम से मिलाना है, हुदल लिल, हुदल लिल, इस तरह से नहीं, नून की आवाज नहीं आनी चाहिए, हुदल लिल। गफूरुर रहीम, गफूरुर रहीम, नून की आवाज नहीं आनी चाहिए, गफूरुर रहीम, ठीक है। इदगाम बिला गुन्ना का माना क्या है? नून की आवाज को हर्फ के मखरिज में पोशीदा करना, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आप लोगों को कहीं से भी समझ नहीं आई है तो आप मुझसे दोबारा पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो आइए अपना आज का सबक जो है वो हम शुरू करते हैं। सूरह फातिहा, सूरह फातिहा मक्की है। मक्की और मदनी सूरतें होती हैं कुरान पाक में, मक्की और मदनी, कुछ सूरतें मक्की हैं और कुछ मदनी हैं। अब ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि जो सूरतें मक्का में नाजिल हुई हैं उनको मक्की कहा जाता है और जो मदीना में नाजिल हुई हैं उनको मदनी कहा जाता है। तो सूरह फातिहा जो है वो मक्का में नाजिल हुई है, इसलिए ये सूरत मक्की है। इसकी 7 आयात हैं और 1 रुकू है इसमें। तो आइए अपना सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यहाँ वा जो है हरूफ मुस्तालिया है और इसके ऊपर रा जो है उसके ऊपर जबर है, तो ये पुर पड़ी जाएगी। इसको पुर मोटा करके पढ़ेंगे, रा नहीं, वा बिल। और हरूफ हल्की है तो इसको हल्क में से अदा करेंगे। मीम साकिन, अल्हम्दुलिल्लाह, लाम जो है अल्लाह का लाम है, इसको बारीक पढ़ेंगे क्योंकि इससे पिछले हर्फ के नीचे जेर है। अगर जबर या पेश हो तो उसको मोटा करके पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर जेर है तो इसको बारीक पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम। यहाँ भी रा पुर पड़ी जाएगी, ठीक है, इसके ऊपर जबर है इसलिए इसको पुर पड़ा जाएगा। अब यहाँ अगर हम वस्ल करें, यहाँ रब्बिल आलमीन पर वक्फ कर दिया है हमने, तो जब आगे स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर अलिफ के ऊपर जबर पड़ेंगे, अर्रहमान, ठीक है, अर्रहमान। लेकिन अगर हम वसल करके पढ़े हैं, इसको वक्फ नहीं करे,
تو پھر پڑھیں گے نرحمہ، نون کو را کے ساتھ ملائیں گے. اگر آپ کا سانس ہے، ٹھیک ہے، آپ آگے پڑھ سکتے ہیں تو آپ ملا کر پڑھ رہے ہیں تو پھر عالمین الرحمن نہیں پڑھیں گے. پھر ہم نے پڑھیں گے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کا سانس نہیں ہے، آپ نے وقف کرنا ہے یہاں پر، تو پھر جب آگے سے پڑھیں گے تو الرحمن الرحیم پڑھیں گے. ٹھیک ہے، مالک یوم الدین، مالک یوم الدین. میم کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے. یا کے آگے واو ہے، یا کے اوپر زبر ہے تو یہاں واو لین ہے، تو اس کو جلدی سے پڑھیں گے. یہ زیادہ کھینچ کر یوم الدین نہیں پڑھیں گے، یوم الدین. ایاک، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. یہاں صاد حروف مستعلیہ ہے تو اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. را کے اوپر زبر ہے تو اس کو بھی موٹا کر کے پڑھیں گے. طا بھی حروف مستعلیہ ہے اور قاف بھی، تو ان تمام حروف کو موٹا کر کے پڑھیں گے. اہدنا الصراط، تا دو نقطے والی تا بن جاتی ہے اس طرح. طل، اہدنا سین نہیں پڑھیں گے، صاد ہے. اہدنا الص، را نہیں را. دوبارہ پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب. غین بھی حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا. یہاں ضاد بھی، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ضاد بھی حروف مستعلیہ ہے اور آگے اس کے اوپر آگے مد متصل ہے تو اس کو 5 الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ولا الضالین. لام کے اوپر شد ہے، یہ مشدد ہے لام، تو اس کو سختی کے ساتھ پڑھیں گے. ولا الضالین نہیں کہیں گے، تھوڑا سختی کے ساتھ. ولا الضالین. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب. اگر آپ لوگوں کا سانس ختم ہو رہا ہے، آپ لوگ وقف کرنا چاہتے ہیں، تو جس حرف پر آپ کا سانس ختم ہو جائے تو اس حرف کو ساکن کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یہاں میرا سانس ختم ہوا، غیر المغضوب بھی ہے تو میں با کو جو موقوف علیہ ہے، جو آخری حرف ہے، تو اس کو ساکن کر دوں گی. باقی جو حرکت ہے زیر، اس کو ختم کر کے اس کے اوپر جزم لگا دیں گے، اس کو ختم کر دیں گے. غیر المغضوب. با حروف قلقلہ ہے تو اس پر یہاں پر جب یہ ساکن ہوگا تو اس پر قلقلہ ہوگا. تو جب دوبارہ پڑھیں گے، وصل دوبارہ پڑھیں گے تو اس کو پیچھے سے ملا کر پڑھیں گے، آگے سے علیہم سے شروع نہیں کریں گے، کیونکہ یہاں مغضوبی کے بعد کوئی بھی علامت وقف نہیں ہے. ہمارا سانس ختم ہوا تھا اس لیے ہم نے خود یہاں پر وقف کیا ہے، یہاں پر علامت وقف نہیں ہے. اگر علامت وقف ہو تو پھر آگے سے شروع کریں گے، اگر علامت وقف نہ ہو تو دوبارہ پیچھے سے ملا کر پڑھیں گے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. صدق اللہ العظیم. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہوتا ہے، جس میں ہم نے سورہ فاتحہ پڑھی.
امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا سبق اچھے سے یاد ہو گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یاد نہیں ہوا ہے تو دوبارہ اس کی بار بار مشق کریں۔ کوئی بھی کام ہے وہ بغیر مشق کے، بغیر بار بار کرنے کے، کوشش کرنے کے نہیں ہوتا ہے۔ کوئی بھی کام ہے اس کو بار بار کریں گے تو وہ زیادہ اچھا ہوتا جائے گا، جتنا زیادہ کریں گے اتنا زیادہ اچھا ہوگا۔ اسی طرح قرآن پاک ہے، آپ جتنا زیادہ اس کو پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ اس کو اچھے سے پڑھ سکیں گے، آپ اس پر عبور حاصل کر سکیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ